इधर शब बारात आ रही होगी, इधर बसंत चल रही होगी, गुड़ियां भी उड़ाई जाएंगी, म्यूजिक भी चलेंगे, आतिशबाजी भी होगी। वो मेरे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात का उम्मन आयशा सदीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा कहती हैं, हदीस हमें मिलती है सही बुखारी में, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल अमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि स्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हम्ज़िहि व नफ़्ख़िहि व नफ़्सिहि, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। प्यारे दोस्तों, भाइयों बहनों, सबको इस्लामी तरीके से खुशामदीद कहता हूँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इन दिनों में जिस चीज़ की तैयारी की जा रही है बड़े ज़ोर व शोर से, वो है बसंत। सबसे पहले बसंत, इसका लुग़वी माना क्या है? संस्कृत में बसंत कहते हैं बहार को, और इसको बसंत पंचमी भी कहा जाता है, यानी पाँचवीं तारीख, ये माघ जो महीना है इसकी 5 तारीख को मनाई जाती है बसंत। सरस्वती देवी, वेदास में, हिंदुओं की जो किताब है वेदास में ये जिक्र आता है कि ये जो त्यौहार है ये सरस्वती देवी की वजह से मनाया जाता है। और सरस्वती देवी जो है, हिंदू ज़्यादा जानते हैं कि ये म्यूजिक की देवी थी, गाने बजाने की, नाचने गाने की देवी थी। तो इसके त्यौहार को ये लोग मनाते हैं, और ये माघ जो महीना है ये अक्सर फरवरी में आता है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमें हर लिहाज से ऐसा दीन दिया है कि जहाँ पे हर मोड़ पर हमारी आजमाइश होती है। अल्लाह ने हमें कमरी महीने दिए ताकि हमारे जो त्यौहार हैं वो घूमते फिरते रहें, ताकि हमारे असल अकायद का पता चले। अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं, फ़अल्हमहा फुजूरहा व तक़वाहा क़द अफ़लहा मन ज़क्काहा, कि हमने इस नफ्स के अंदर जो हमारे अंदर मौजूद है इसमें फिस्क व फजूर भी रखा और तकवा भी रखा, दोनों चीजें हैं। और अब हमें देखना है कि हमने किस चीज को सेलेक्ट करना है। क़द अफ़लहा मन ज़क्काहा, वो कामयाब हुआ जिसने इसको पाक कर लिया। अब इस वक्त अगर हम अपने मुंह से कहते रहें कि हम मोमिन हैं, कुरान पे ईमान है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर ईमान है, तो मुंह से हम कहते रहेंगे, लेकिन अल्लाह हमारे दिलों को जानता है। लेकिन हम एक दूसरे के दिलों को नहीं जानते। इसलिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला कोई भी बड़ी आजमाइश डालने से पहले अमूमन इज्तिमाई तौर पर लोगों की गलतियों को सामने रखता है, ताकि क़यामत के दिन जब हमारी किताब हमारे सामने आए तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें दिखाएंगे कि तुम्हें 2 रास्ते दिए थे, और ये इस साल जो महीना शाबान का है उसके साथ हम क्या करने वाले हैं, और आने वाले वक्तों में 2-3 सालों में जब रमजान फरवरी में आएगा तो फिर हम क्या करेंगे। एक अरसे से बसंत के ऊपर पाबंदी थी, लेकिन चूंकि हिंदुओं का त्यौहार आ रहा है और शैतान सोता नहीं, ये कहां से आइडिया आया कि शाबान के महीने में बसंत को हलाल किया गया, उस काम को हलाल किया गया जिसको हराम मेरे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह के इज़्न से किया था। हमने मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को तर्क किया, सुन्नत को छोड़ा, और हमने अपनी तमाम तवज्जो खास तौर पे लाहौर में इस बसंत पे लगा दी, उस देवी के उस त्यौहार पे लगा दी जिसको मिटाने के लिए अंबिया आते रहे। आदम अलैहिस्सलाम से लेकर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक जितने अंबिया आए वो हक बात लेकर आए। फिर खास तौर पे नूह अलैहिस्सलाम के दौर में जब शैतान ने अपना वार चला, उनके बड़ों की यादगारें बनवाई, जैसे आज हमारे यहाँ खास तौर पे मुल्क पाकिस्तान जो इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान कहलाता है। कल मेरा इत्तफाक हुआ, लाहौर में एक नहर गुजरती है, उसमें कुछ काम हो रहा है। वहां पे मैंने देखा कि सूफिया कराम का जो डांस होता है, या जिसको आप ये कह लें कि पंजाब का कल्चर, कुछ मूर्तियां बनाई गई, बुत बनाए गए, उसको नहर के अंदर लगाया जाएगा, फिर लोग इसकी तस्वीरें लेके घरों में लगाएंगे। इसी तरह इस्लामाबाद में वो I8 या G8 का जो कब्रिस्तान है, जहां पे आजकल इलेक्ट्रिक बसों का वो स्टेशन भी बनाया गया है, वहां पे भी तस्वीरें लगी हैं कायदे आजम इल्लामा इकबाल, मौलाना मोहम्मद अली जौहर, और तमाम इनकी बाद में उनकी भी तस्वीरें बनेगी, उनके भी बुत बनेंगे, फिर वो घरों में आएंगे जैसे नूह अलैहिस्सलाम के दौर में हुआ था। इसी तरह अब बसंत आई, बसंत को हलाल किया, और ऐसे वक्त में किया ताकि साथ ही शबरात भी आ जाए। शबरात की हकीकत सब जानते हैं कि ये भी एक ऐसा त्यौहार है जो ब्राह्म की कबीले से, आज इसके ऊपर तफसील से बात नहीं कर सकूंगा, ब्राह्म की कबीले से है जो आग के पुजारी थे। आज हमारे हुक्मरानों ने इन दोनों को इकट्ठा किया। बसंत भी चलेगी, सरस्वती का भी एहतराम किया जाएगा, उधर ब्राह्म की कबीले का भी एहतराम किया जाएगा जो फारस में, ईरान में होता था, आग के पुजारी थे। और अगर किसी का एहतराम नहीं होगा तो वह मेरे रब की आयात का एहतराम नहीं होगा, वो मेरे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात का। उम्मन आयशा सदीक़ा रज़ियल्लाहु ताला उम्मन आयशा सदीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा कहती हैं, हदीस हमें मिलती है सही बुखारी में, मा काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यसूमु हत्ता नक़ूला ला युफ्तिरु। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
روزہ رکھنا شروع کرتے یہاں تک کہ ہم کہتے کہ اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کبھی افطار کریں گے نہیں. وَيُفْطِرُ حَتَّى نَقُولَ لَا يَصُومُ. پھر جب افطار کرتے یعنی روزہ رکھنا بند کرتے تو ہم کہتے تھے اب کبھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم روزہ رکھیں گے نہیں. رَأَيْتُ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ام عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ میں نے دیکھا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو استکمل صیام شہر کہ کسی بھی اگر مہینے کا وہ روزے پورے مہینے کے رکھتے تو رمضان الا رمضان، رمضان کے علاوہ کسی کے روزے مکمل نہیں رکھتے تھے. رمضان کے مہینے کے پورے مہینے کے روزے رکھتے تھے. ورأیتہ، اور میں نے دیکھا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ وہ سب سے زیادہ روزے رمضان کے بعد وہ شعبان کے مہینے میں رکھتے تھے. شعبان کے مہینے میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کی تیاری کرتے تھے. اور ہم نے کس کی تیاری شروع کی؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں رمضان 12 مہینوں میں سے ایک مہینہ دیا جس میں اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اس مہینے میں شیطان کو زنجیریں پہنا دی جاتی ہیں، شیطان کو بند کر دیا جاتا ہے. اس مہینے کی تیاری کرو شعبان میں. اس مہینے کی تیاری کب کرنی ہے؟ شعبان میں شروع کرنی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کسی مہینے میں اتنے روزے نہیں رکھتے تھے رمضان کے بعد جتنے شعبان میں رکھتے تھے. اب جب شعبان کا مڈ آئے گا، کیسا شیطان نے ولولہ دلایا ان کو کہ شعبان کا مڈ آئے گا، ادھر شب برات آ رہی ہوگی، ادھر بسنت چل رہی ہوگی، ادھر بھی مشرکوں کا طریقہ، ادھر بھی مشرکوں کا طریقہ. اگر چھوڑا تو کس کا طریقہ چھوڑا؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ چھوڑ دیا. اگر اللہ کی طرف سے یہ حکم نہ ہوتا تو شاید میں بھی خاموش ہو کر بیٹھ جاتا. میرے رب کا حکم ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کہتے ہیں سورہ انعام میں سورت نمبر 6 آیت نمبر 70 وَذَرِ الَّذِينَ اتَّخَذُوا دِينَهُمْ لَعِبًا وَلَهْوًا. چھوڑ دو ان لوگوں کو جنہوں نے اپنے دین کو کھیل تماشا بنا لیا. یہ کھیل تماشا نہیں تو کیا ہے؟ کھیل تماشا ہوگا، گڈیاں بھی اڑائی جائیں گی، میوزک بھی چلیں گے، آتش بازی بھی ہوگی. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کہہ رہے ہیں چھوڑ دو ان کو. اور ساتھ یہ نہیں کہ صرف چھوڑ دو ان کو، ہم پر ایک ذمہ داری ڈالی. وَذَكِّرْ بِهِ، اس قرآن سے ان کو نصیحت کرو. ذکر بِهِ، اس قرآن سے ان کو نصیحت کرو. أَن تُبْصَلَ نَفْسٌ بِمَا كَسَبَتْ، ایسا نہ ہو کہ کوئی جان ہلاک کر دی جائے، کوئی شخص ہلاک کیا جائے اس پر جو اس نے کیا. کیا کیا؟ شعبان کے مہینے میں بسنت منائی، شعبان کے مہینے میں گانے چلائے، پٹاخے چلائے، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کی. میرے رب نے کیا کہا تھا؟ سورہ نساء سورت نمبر 4 آیت نمبر 115 وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَىٰ وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّىٰ وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا. جس نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا خلاف کیا اس کے بعد کہ اس کے پاس ہدایت آ چکی، یہ ہدایت آ چکی ہے، یہ قرآن ہدایت ہے، یہ آ چکی. وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ، اور انہوں نے مومنین کے علاوہ دوسروں کا راستہ چنا. صحابہ کرام کا راستہ نہیں چنا. کن کا راستہ چنا؟ اس دیوی کا راستہ چنا جو ناچ گانے کی دیوی تھی. ان کا راستہ چنا جنہوں نے آتش بازی کو اپنا دین بنایا، آگ کی پوجا کرتے تھے. اور چھوڑا کس کو؟ اس قرآن کو چھوڑا. اور قیامت کے دن کیا ہوگا؟ میرا نبی کھڑا ہوگا صلی اللہ علیہ وسلم، عدالت لگی ہوگی، پوچھا جائے گا انبیاء سے. پڑھنا سورہ فرقان سورت نمبر 25 آیت نمبر 30 وقال الرسول یا ربی ان قوم اتخذوا هذا القرآن مہجورا. اور اس وقت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہیں گے اے میرے رب اس میری قوم نے اس قرآن کو چھوڑ دیا تھا، اس قرآن کو چھوڑ دیا تھا، اس قرآن سے ہماری نجات ہے. آج ہم نے اس قرآن کو چھوڑا، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو چھوڑا. اور پکڑا تو کسے؟ پہلے برام کی قبیلے کو پکڑا، آگ کے پجاریوں کو پکڑا، شب بارات کے اوپر پٹاخے چلائے. یہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت نہیں ہے. پھر اب ایسا دور آ گیا کہ ہم نے دیویوں کے تہوار منانے شروع کیے، بسنت کو منانا شروع کیا، اور میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اس کو ہم نے ترک کر دیا. ہم سے کون امید کرے گا کہ ہم فلسطین کو آزاد کرائیں گے، مسجد اقصی کو آزاد کرائیں گے؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اتنے کمزور نہیں ہے کہ وہ ہماری آس پر بیٹھیں گے. میرا رب چاہے گا جب چاہے گا جس کو چاہے گا منتخب کر لے گا. اس لیے اس قرآن کو پکڑو، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو پکڑو، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سامنے حاضر ہونے کے لیے اپنی تیاری کر لو، اپنی تیاری کر لو اس دعا کے ساتھ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا. اے ہمارے رب اب ہمارے دلوں کو ٹیڑھا مت کرنا اس کے بعد کہ تو نے اس کو ہدایت دے دی. وہب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب، اور تو اپنی طرف سے ہمیں رحمت عطا فرما، بے شک تو ہی دینے والا ہے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم.